अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं देश की आवाज़ और मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अली हसन। अभी हमारी मौजूदगी मदरसा आरफिया संगनाम में है और यहाँ के खाजिन और रहमानिया फाउंडेशन के चेयरमैन मौलाना मुंतज़िर साहब हैं। हजरत से कुछ जानकारी लेना चाहते हैं। अभी अमीर शरीयत का ऐलान करना यह सही है या गलत? दस्तूर हिंद के सिलसिले में इमारत शरिया के मुताबिक हजरत आप बताएं, इस सिलसिले में क्या मौक़ूफ़ है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमारत शरिया के दस्तूर के मुताबिक खुद अमीर शरीयत का चुनना या हटाना अरबाब हल्लो अक़्द को है और अरबाब हल्लो अक़्द की तादाद 450 से तकरीबन ज़्यादा है। उन्हीं को अमीर शरीयत चुनने का और बनाने का और हटाने का दोनों इख्तियारात हैं। और ये तरीका अपनाना कि चंद ट्रस्ट के मेंबर अपने ओहदे के लालच में बंद कमरे में बैठकर अमीर शरीयत का ऐलान कर देते हैं, ये निहायत ही गलत बात है। मिल्लत को बांटने और तोड़ने और नफरत फैलाने वाले अभियान है। दूसरा सवाल है हजरत, कायम मकाम मौलाना अनीसुर रहमान साहब को जो हटाया गया, क्या उसी का प्रोपेगेंडा है? मौलाना अनीसुर रहमान साहब कायम मकाम नहीं थे। मौलाना अनीसुर रहमान साहब बाज़ाब्ता नाजिम थे और मौलाना अनीसुर रहमान साहब का अगर अमीर शरीयत में नाम आता है और फिर भी वो खामोश है, जो दस्तूर इमारत शरिया के ख़िलाफ़ है और दस्तूर इमारत शरिया के ख़िलाफ़ ये कदम भी उठाया गया है, फ़ैसला भी लिया गया है। ऐसे लोगों को इमारत शरिया के दस्तूर के मुताबिक अव्वलन तो ट्रस्टी से हटा देना चाहिए, मेंबरशिप में नहीं रखना चाहिए। और इतना बड़ा कदम जो जिसको पूरी मिल्लत चुनने का इख्तियार हो, वो इख्तियारात को अपने हाथ में लेकर मिल्लत को पैगाम दे रहे हैं कि हम अमीर शरीयत खुद हैं और यह अमीर शरीयत हमको बंद कमरे में चंद लोगों ने चुनकर बना दिया है और आप लोग मानिए और मानने के लिए थोप रहे हैं या पैगाम दे रहे हैं। ये निहायत ही गलत पैगाम है। हजरत मौलाना अनीसुर रहमान साहब कासमी एक बावकार आलिम है, उनके खिदमात वसी है। खुद मुस्लिम पसंदला बोर्ड के वो मेंबर है और मुस्लिम पसंदला बोर्ड का पैगाम इत्तिहाद व इत्तिफाक का होता है। चाहे हिंदुस्तान के अंदर किसी भी अकायद के मानने वाले हो, सबको मुत्तहिद करना है। और वो खुद अमीर शरीयत बनकर पैगाम क्या देना चाहते हैं? क्या मुस्लिम पसंदला बोर्ड के पैगाम को वो जिंदा रखने के लिए पैगाम दे रहे हैं या ये पैगाम देना चाहते हैं कि बोर्ड में हम जबान से जुड़े हुए हैं, दिल से उनके दस्तूर को नहीं मानते हैं? तीसरा सवाल है हजरत, अमीर शरीयत का इल्जाम लगाना और उसका मुद्दा बनाना सही है या गलत? देखिए, अमेरिका अमीर शरीयत का इल्जाम लगाना ही गलत है, इसलिए कि हिंदुस्तान में या बिहार के हर व्यक्ति, हर आदमी जानता है कि हजरत मौलाना फैसल वली अहमद रहमानी जो मुंगेर में पैदा हुए, मुंगेर के जामिया रहमानी और वहाँ के स्कूलों से तालीम हासिल किए। 20 साल तक बल्कि बुलूगियत तक की सारी तालीम हिंदुस्तान में उन्होंने हासिल किया। खुद हिंदुस्तान के पासपोर्ट पे अमेरिका गए। जब आपके पास इतनी बड़ी सबूत है कि जिस शख्स की पैदाइश हिंदुस्तान में हुआ हो, जो शख्स आधी 20 साल की जिंदगी की सारी इल्म है हिंदुस्तान में हासिल की हो, उनका रिकॉर्ड सरकारी स्कूल में है, उनका रिकॉर्ड डीएम के इनामात हासिल करने और डीएम से इश्कालात करने के जरिए है, उनका रिकॉर्ड जामिया रहमानी मुंगेर के अंदर है। तो इससे बड़ी और क्या आपको चाहिए कि यहाँ के नागरिक हैं या नहीं है? ये झूठा प्रोपेगेंडा आवाम को गुमराह करना बेकार है। चौथा सवाल है हजरत, मौलाना अनीसुर रहमान का अमीर शरीयत में नाम आना और खामोश रहना, क्या यह इत्तेहाद व इत्तेफाक का पैगाम है? देखिए, मौलाना अनीसुर रहमान साहब का अमीर शरीयत में नाम पेश करना ही ये दस्तूर इमारत शरिया के खिलाफ है। और जो शख्स दस्तूर इमारत शरिया के खिलाफ कदम उठाए
اور اتنا بڑا کام کرے، پھر بھی امارت شریعہ کے ہمدردان یا امارت شریعہ کے محافظ میں اپنا نام دکھاتے ہیں. اس کو ملت کو غور کرنا چاہیے ایسے شخص پہ کہ آخر اتنا بڑا قدم اٹھا لیا گیا جس کا اختیارات ہے ہی نہیں ہے ان لوگوں کو، اور ارباب حل و عقد کو اختیارات ہے، اور ارباب حل و عقد کے ممبر 400 سے زائد ہے، اور وہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ، بنگال کے خطے میں واقع ہیں اور متحرک رہتے ہیں، فعال رہتے ہیں اور فکر مند رہتے ہیں. ان سارے اختیارات کو ہٹا کر انہوں نے امیر شریعت کا لیبل لگا کر لوگوں پہ تھوپنا چاہتے ہیں. ملت کو سوچنا چاہیے ایسے شخص کے بارے میں. پانچواں اور آخری سوال ہے حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب کا جامعہ رحمانی منگیر اور امارت شریعہ پر الزام لگانا درست ہے یا غلط؟ دیکھیں، مولانا ابو طالب رحمانی صاحب کو حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب کے احسانات کو بھولنا نہیں چاہیے. وہ خود اپنی زبان سے بولتے ہیں کہ میں کسی کام کے لائق نہیں تھا، مجھے کوئی علم نہیں تھا، میں ایک ان پڑھ جاہل گنوار آدمی بن حضرت کی صحبت میں رہ کر، حضرت کی تربیت حاصل کر کر، حضرت کے مشورے پہ چل کر میں نے یہ مقام حاصل کیا. جب اپنی زبان سے پہلے کئی بار آپ بیان دے چکے ہیں کہ میرے اوپر جتنے احسانات ہیں مولانا حضرت مولانا ولی رحمانی رحمت اللہ علیہ کا ہے، تو پھر آپ جامعہ رحمانی کے خلاف بولتے ہیں، پھر ان کے وارثین کے خلاف بول رہے ہیں، پھر امارت شریعہ کے خلاف بول رہے ہیں، جبکہ امارت شریعہ میں وجود بخشنے والا حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب ہے. خود امارت شریعہ کے دستور اور امارت شریعہ کے بنیاد کی تاریخ اگر پڑھا جائے تو حضرت مولانا سجاد صاحب محاسن رحمت اللہ علیہ امارت شریعہ کے بانی ہیں اور حضرت مولانا محمد علی منگیر کے مرید ہیں، یعنی ان کے پیر و مرشد حضرت مولانا محمد علی منگیری ہے. اور سمجھ جائیے کہ ان کے بعد امارت شریعہ جو بھی وجود میں آیا، امیر شریعت جو بھی بنے، امارت شریعہ کو مکمل پروان چڑھانے والے، پورے دنیا کے اندر مقام دینے والے، ہر شعبے کو مضبوط کرنے والے اور نئے جگہ کو ایک تعمیر کرنے والے، اس میں اہم کردار اگر ہے تو امیر شریعت کی شکل میں حضرت مولانا منت اللہ رحمانی کے ہے. اور مولانا منت اللہ رحمانی رحمت اللہ علیہ نے ہی مولانا مجاہد الاسلام جیسی شخصیت کو سینچا، سوارا، اس کو پروان چڑھایا، اس کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کی، ملت کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کیا. حضرت مولانا نظام الدین صاحب کو حضرت مولانا نظام منت اللہ رحمانی صاحب نے ہی ان کو سینچ سوار کر ان کی صلاحیت سے ملت کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کیا. حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب بھی انہی میں سے ہے، حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب بھی انہی میں سے ہے، حضرت مولانا احمد فیصل ولی رحمانی صاحب بھی انہی میں سے ہے. جب ان کی نسبت ان لوگوں سے ہے، جب ایک شخص اتنا بڑا گویا کہ خانقاہ رحمانی کا امارت شریعہ کے اندر خدمات میں سب سے اہم خدمات ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بانی یا اس وقت کے اکابرین دستور امارت شریعہ کو بناتے ہوئے غور و خوض کیے ہوں گے کہ آخر خانقاہ منگیر کو کیسے الگ رکھا جائے، اور انہوں نے دستور میں یہ شامل کر دیا کہ امارت شریعہ کے ممبر خانقاہ رحمانی کا جو بھی نمائندہ ہوگا وہ ایٹومیٹک امارت شریعہ کا ممبر ہوگا. آخر یہ مقام خانقاہ منگیر کو ان کی قربانیوں کی وجہ سے ملا ہوگا. حقیقت بات ہے، جب ان کی قربانیوں کی وجہ سے یہ مقام اتنا بڑا مل سکتا ہے تو ان نسبت پر اگر امیر شریعت کا چناؤ کیے ہے آپ نے، اور امیر شریعت کے الیکشن باضابطہ آپ نے کہا، آپ خود مد مقابل میں لڑے اور ملت نے، ارباب حل و عقد نے جو فیصلہ کیا اس کو آپ نے تسلیم کیا. 3 سال کا تقریباً عرصہ گزر گیا، آپ چند لوگوں کے پروپیگنڈا میں آپ پھر اس پر وار کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی ایک بار جھارکھنڈ امیر شریعت کا چناؤ آیا تھا، اس وقت حضرت مولانا انیس الرحمان صاحب بدن پردے کے پیچھے سے وار کر رہے تھے، کھلے نہیں تھے. آج پردے کے سامنے آ گئے ہیں، خود ان کا امیر شریعت میں نام آنا، خاموش رہنا، گویا کہ وہ خود ہر چیز میں شامل ہے، امارت کو توڑنے کی پوری سازش اور کوشش کر رہے ہیں، اور حکومت کے ان کے اوپر ہاتھ ہے. چونکہ
अशफाक करीम साहब इमारत के मेंबर हैं और जदयू के खास नेता हैं। उसके अलावा जितने भी वहां पे जुड़े हुए लोग थे वो सब जदयू से जुड़े हुए हैं। खुद हजरत मौलाना अनीसुर रहमान साहब जदयू की सपोर्ट से और मुख्यमंत्री की सपोर्ट से बहुत सारे कॉलेज चला रहे हैं। उसके बाद हजरत मौलाना खुद मौलाना शिबली साहब को कायम मकाम नाजिम बनाने पे जब बने थे उस वक्त भी इश्कालात आए थे और उस वक्त भी हजरत रहमतुल्लाह अलैह बनाना नहीं चाह रहे थे, लेकिन अशफाक करीम साहब चंद ग्रुप के लोगों को ले जाकर हजरत के ऊपर निहायती आजिजाना मुअद्दिबाना दरखास्त देकर इतना दबाव डाला कि हजरत ने मसलहतन उनको कायम मकाम नाजिम बनाया था। और अमीर शरीयत मौजूदा अमीर शरीयत ने जो फैसला लिया है कि हजरत मुफ्ती सईदुर रहमान साहब को कायम मकाम नाजिम बनाए, ये बहुत ही आला और बेहतर फैसला है इमारत के हक में। क्योंकि मुफ्ती सईदुर रहमान साहब तकरीबन 40 साल से के करीब इमारत के अंदर खिदमत कर रहे हैं और उन्होंने हर दौर को देखा है और बेदाग रहे हैं। उनकी छवि अच्छी रही है, उनका इखलाक अच्छा रहा है और जिस शोबे भी रहे हैं आले दर्जे का खिदमत अंजाम किया। गोया कि इमारत शरिया अमीर शरीयत ने एक हीरा को चुना है जो लोगों को चुभ रहा है। तो आप देख रहे थे देश की आवाज और मौलाना अभी समाप्त फरमा रहे थे, अच्छी तरीके से पूरी जानकारी दे रहे थे। और आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, मिल्लत तक आवाज़ पहुंचाइए ताकि जो बड़े पैमाने पर जो है हजरत अमीर शरीयत पर जो उंगली उठाई जा रही है वो आवाज़ दबे। और लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।